الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ذی وقار ذی قدر بزرگوں ساتھیوں، ذی الحجہ کا مہینہ اپنے آخری مراحل میں ہے. 1-2 روز باقی ہیں اور اسلامی سال بھی اسی مہینہ کی تکمیل کے ساتھ مکمل ہوگا. اس کے بعد اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم جب شروع ہوتا ہے تو اس کے پہلے ہی دن اللہ نے ایک ایسا واقعہ، یعنی ہماری شریعت اسلامیہ میں، ہماری تاریخ میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جو دل کو پگھلا دینے والا ہے، جو انتہائی پریشان کن اور تکلیف دہ واقعہ ہے. شہادت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. یہ واقعہ انتہائی دردناک اور دکھ آمیز ہے. اللہ کی مشیت، اللہ کی قدرت کہ اسلامی سال ختم ہو تو آخری مہینے کے اندر شہادت عثمان آ جاتی ہے. اسلامی سال شروع ہو تو پہلے دن شہادت عمر آ جاتی ہے. پھر چند دن گزرے تو شہادت سیدنا حسین آ جاتی ہے. یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی مشیت ہے. اور میرا وجدان یوں کہتا ہے کہ اللہ ہمیں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ لوگوں، کافروں کے سال مکمل ہوتے ہیں اور نئے سال شروع ہوتے ہیں، تو نئے سال کی ابتدا اور پہلے سال کی تکمیل پر کافر اور غیر مسلم لوگ نیو ایئر نائٹ مناتے ہیں.
नए साल की पिछले साल की आखिरी रात और 12 बजे के बाद नए साल की पहली रात, तो न्यू ईयर नाइट के तौर पर मनाते हैं, खुशियां मनाते हैं। फिर वो बेहयाई की तमाम हदें क्रॉस कर जाते हैं। हमारा रब हमें ये बताना चाहता है कि मुसलमानों, तुम्हारा रवैया काफिरों जैसा नहीं होना चाहिए। तुम्हारे साल के इख्तिताम पर भी शहादत है, नए साल के इब्तिदा और आगाज पर भी शहादत है। पैगाम दिया जा रहा है कि तुमने इन दिनों में खुशियां नहीं बनानी, बल्कि तुमने हर वक्त इसी तरह कोशिश करनी है दीन की खिदमत के लिए। हत्ता के जान की कुर्बानी का वक्त आ जाए तो उस्मान बिन नफ़ान को देख लेना, उमर बिन खत्ताब को देख लेना, सैयदना हुसैन को देख लेना, अहले बदर को देख लेना, उहद के शहदा को देख लेना, रसूलुल्लाह के सहाबा को देख लेना। मुसलमानों की रविश और तरीका काफिरों जैसा नहीं होना चाहिए। ये हमारे पहला दिन और आखिरी अय्याम हमें ये पैगाम हर साल देते हैं। इसलिए ये बात ज़हन में रखिएगा, हमारे साल का पहला दिन शहादत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खून से आलूदा है, उसमें खून बहा गया है और बड़ा दर्दनाक वो वाक़या है। तो मैं चूँकि शहादत का इंशाअल्लाह टाइम मिल गया तो वो शहादत का वाक़या भी टच कर दूंगा, लेकिन जो चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से, अल्लाह तौफीक दे कि मैं वो हक बात आपको सही तरीके से समझा सकूँ और अल्लाह हम सबको समझने के बाद अमल की तौफीक भी नसीब फरमाए। तवज्जो सब की है, तवज्जो। इस धरती पर, इस कायनात में 3 हस्तियां ऐसी हैं जिनको अल्लाह से मांगा गया, जिनकी डिमांड की गई। 3 हस्तियां ऐसी हैं और तीनों हजरात को, तीनों हस्तियों को मांगने वाले कोई आम बंदे नहीं है, अल्लाह के तीनों रसूल हैं। समझ आ रही है बात की? 3 हस्तियां जिनकी डिमांड की गई अल्लाह के दरबार में, और तीनों को मांगने वाले कोई आम बंदे नहीं, तीनों अल्लाह के रसूल हैं। एक मूसा अलैहिस्सलाम, दूसरे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तीसरे हजरत सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तीनों जलीलुल कद्र और उलुल आज़्म अल्लाह के रसूल और अल्लाह के नबी हैं, और तीनों ने अल्लाह से डिमांड की है, मांगा है। फिर अल्लाह ने उन तीनों की डिमांड को पूरा किया। कैसे किया, हल्का सा टच देता हूं, फिर अपने मौजू पे आ जाएंगे जी। तवज्जो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शुआइब अलैहिस्सलाम के घर में रहे। वाक़या आपने सुना हुआ है कई दफ़ा, कभी मौका मिला तो हम भी बयान कर देंगे इंशाअल्लाह। वहां पर उनकी बेटी के साथ निकाह हुआ, हजरत सबूरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उनसे इनका निकाह हुआ और फिर अपनी बीवी को साथ लेकर चले और मदियन से चले मिस्र की तरफ। रास्ते में पहाड़ की चोटी पर आग नजर आई। वाक़या ज़हन में आ रहा है ना? पहाड़ की चोटी पर आग नजर आई, बीवी को बैठाया, वहां पे पहुंचे तो वहां मामला भी और था। वहां तो अल्लाह ने फरमाया इन्ननी अनल्लाह, मेरा पैगंबर ये आग शाह कोई नहीं है, ये मैं अल्लाह हूं, यानी मैं अल्लाह की कुदरत का करिश्मा है। और इधर आइए, वअनख्तरतुका, हमने आपको चुन लिया है नबुव्वत के लिए। गए आग लेने और नबुव्वत का ताज सर पे सजा के वापस आ रहे हैं। भाइयों, एक मसला ज़हन में रखिएगा, 2 मकाम ऐसे हैं। कितने? 2 मकाम ऐसे हैं जो पढ़ाई के साथ नसीब नहीं होते, जो मेहनत के साथ नसीब नहीं होते, जो विरासत के साथ नसीब नहीं होते। दोनों मकाम अल्लाह की अता के साथ नसीब होते हैं। समझ आई? एक मकाम उनमें से नबुव्वत। नबुव्वत भी अल्लाह जिसे चाहता है अता करता है। पढ़ने लिखने से कोई नबी नहीं बन सकता, ठीक है जी, एक। और दूसरा मकाम वो सहाबियत का मकाम है। सहाबी भी बंदा पढ़ लिख के, भाई बंदा पहले मौलवी बने, फिर मुफ्ती बने, फिर PhD डॉक्टर बने, फिर उससे अगली डिग्रियां करते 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 बिल आखिर सहाबी बन जाए।
نو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ نبوت کا درجہ بھی عطائی ہے، رب جسے چاہتا ہے نبی بناتا ہے، اور صحابیت کا درجہ بھی عطائی ہے، رب جسے چاہتا ہے اپنے نبی کا صحابی اور ساتھی بنا دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چنا اور نبوت والی نعمت عطا فرما دی۔ نبوت لی اور چلے اپنے مصر میں پہنچے تو اللہ نے فرمایا اذهب الى فرعون، یہ 16واں پارہ ہے سورۃ طٰہٰ کا پہلا رکوع یہاں مکمل ہو رہا ہے۔ فرمایا اذهب الى فرعون، جائیے میرے پیغمبر فرعون کی طرف، انہو طغیٰ، وہ بڑا باغی بن چکا ہے، وہ بڑا بدماش بن گیا ہے، کہتا ہے میں رب ہوں۔ وہ رب بنا بیٹھا ہے اور ہے گندے نطفے کی پیداوار، اور اس کو اپنی زندگی کا بھی بھروسہ نہیں، اس کے باوجود بھی لوگوں کے سامنے دعویٰ کرتا ہے، کہتا ہے میں رب ہوں۔ انہو طغیٰ، وہ بڑا بدماش بن گیا ہے میرے پیغمبر، جاؤ اس کو دعوت دو۔ اب اللہ کے نبی نے ادھر جانے سے پہلے اللہ کے دربار میں ہاتھ بلند کر دیے۔ آئیے سنیے گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال رب اشرح لی صدری، اکثر لوگوں کو یہ دعا آتی ہوگی۔ قال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے سامنے ہاتھ بلند کیے اور عرض کرنے لگے رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ کھول دے۔ اب ذرا توجہ سے سن کر سمجھ کر جواب دیجئے نا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کس سے مانگ رہے ہیں؟ ذرا بول اونچی اونچی آواز سے، موسیٰ علیہ السلام کس سے مانگ رہے ہیں؟ ایک اللہ سے، اور فرماتے ہیں رب اے میرے پالنہار، اشرح لی صدری، میرا سینہ کھول دے۔ اور پھر فرماتے ہیں وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي، اور اتنی بڑی ذمہ داری جو تو نے میرے سر پہ رکھی ہے نبوت والی، اور میرے ذمہ لگایا کہ وقت کے بادشاہ کو دعوت دوں۔ اور یاد رکھیے گا افضل ترین جہاد وہ یہ ہے کہ آپ بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہہ دیں، یہ سب سے افضل جہاد ہے۔ الہ العالمین، اتنی بڑی ذمہ داری کہ وقت کے بادشاہ اور عام بادشاہ نہیں، وہ جابر اور ظالم بادشاہ جس نے اپنا تخت بچانے کے لیے، جس نے اپنی کرسی بچانے کے لیے بنی اسرائیل کے 70,000 بچے ذبح کرا دیے۔ وہ کوئی معمولی بندہ تھا؟ درندہ صفت انسان تھا۔ الہ العالمین میرے اوپر اتنی ذمہ داری جو رکھ دی ہے، ایک تو میرا سینہ کھول دے، اور دوسرا الہ العالمین یہ ذمہ داری میرے لیے آسان بنا دے۔ یہ ہمیں سبق دیا جا رہا ہے، جب بھی کوئی مشکل کام آ جائے، جب بھی زندگی میں کوئی مشکل موڑ آ جائے، کوئی مشکل کام کرنا پڑ جائے، اللہ کے دربار میں مانگ لیا کرو الہ العالمین کام تو بڑا مشکل ہے پر تو میری مدد فرما۔ ٹھیک ہے، فرماتے ہیں وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي، میرے کام کو آسان کر دے، یہ دعوت پہنچانا میرے لیے آسان بنا دے۔ اس کے بعد فرماتے ہیں وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي، اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے۔ زبان کے اندر لکنت تھی، لیکن بات سمجھو ذرا، نبی عیبوں سے پاک ہوتا ہے، نبی بولو بولو ذرا، نبی عیبوں سے پاک ہوتا ہے، نبی کے اندر
پیدائشی طور پر لکنت یہ عیب ہوتا ہے، لیکن یاد رکھیے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیدائشی عیب نہیں تھا، یہ بعد میں فرعون کی گھر جب پل رہے تھے، لمبا واقعہ مختصر عرض کر دوں، انگارہ اٹھا کے منہ میں ڈال لیا تھا بچپن کی حالت میں، اس کی وجہ سے یہ حادثاتی طور پر زبان کے اندر تھوڑا سا لکنت آ گئی تھی، یعنی جیسے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا احد کے میدان میں دندان شہید ہو گئے، اسی طرح کافروں نے حملہ کیا، یہاں پر زرہ کی کڑیاں پھنس گئیں، صحابہ نے چک کے ساتھ زور لگا کے نکالی، خون خون چہرہ ہو گیا ہمارے نبی کا، یعنی یہ حادثاتی طور پر کوئی تبدیلی آ جانا یا کوئی نقصان ہو جانا یہ کوئی عیب نہیں ہوتا، یہ تو حادثہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ پیدائشی نقص نہیں تھا، بلکہ یہ اس انگارے کی وجہ سے جو بچپن میں منہ میں ڈال بیٹھے تھے لکنت آ گئی تھی، اب اسی کی دعا کر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي الٰہ العالمین، وہ جو کمزوری آ گئی تھی میری زبان کے اندر وہ گرہ بھی تو کھول دے، وہ کمزوری بھی تو دور کر دے، یفقہوا قولی، اور الہ العالمین میری بات کو اتنا فصیح بنا دے کہ فرعون کی سمجھ میں آ جائے، کیوں؟ بات کرنے کا ڈھنگ نہ آتا ہو، سمجھانے کا طریقہ نہ آتا ہو تو بندہ خطابت میں ناکام ہوتا ہے، یہ بہت بڑا فن ہوتا ہے، اللہ کی عطا ہوتی ہے کہ بندہ کسی کو بات سمجھا سکے، یہ اللہ کی عطا ہوتی ہے۔ اچھا فرماتے ہیں یفقہوا قولی، الہ العالمین میری بات کو بڑا آسان بنا دے تاکہ اس کی سمجھ میں بھی آ جائے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ سے کہتے ہیں الہ العالمین، اس سے اگلی ہے وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا، الہ العالمین میرے لیے کوئی وزیر بنا، وزر کا معنی ہوتا ہے بوجھ اٹھانا، وزیرن بادشاہ کا وزیر بھی اس لیے ہوتا ہے کہ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، وزیر بھی ان کا بوجھ بادشاہ کے ساتھ ساتھ اٹھواتا ہے، اسی سے نکلا ہے وزیرہ۔ اللہ الہ العالمین یہ اتنی بڑی ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کا بوجھ اٹھانے کے لیے وَجَعَلْ لِي وَزِيرًا، میرا کوئی وزیر بھی بنا دے جو ساتھی ہو میرا، میرے برابر یہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اور الہ العالمین میں دور کا وزیر نہیں مانگتا، کسی اور گھرانے کا وزیر نہیں مانگتا، من اہلی اپنے گھر کا وزیر چاہتا ہوں، میرے گھر کا وزیر ہو اور بھی کوئی نہیں، میری منشا اور میری طلب اور طلب یہ ہے ہارون اخی، جو میرا بھائی ہارون ہے اس کو میرا وزیر بنا دے۔ اب اللہ سے مانگ رہے ہیں بھائی، ہے اللہ نے، اور فرماتے ہیں 20ویں پارے میں فرمایا ہوا افصح منی لسانا، الہ العالمین حضرت ہارون کا آپ نے بڑی فصاحت دی ہے، بولنے کا سمجھانے کا بڑا ماہر ہے، میں اسی لیے چن رہا ہوں اپنے بھائی کو کہ وہ میرا وزیر بن جائے۔ اللہ اور اس کے بعد عرض کرتے ہیں وَأَشْرِكُوا فِي أَمْرِي هَارُونَ أَخِي أُشْدُدْ بِهِ أَزْرِي، الہ العالمین میرا بھائی ہوگا وہ میری کمر بھی مضبوط کرے گا، میرا ساتھی ہوگا نا، میری کمر بھی مضبوط کرے گا، ساتھ کھڑے ہو کر میرے ساتھ تیری توحید کا نعرہ بلند کرے گا۔ آگے ذکر کیا فرمایا وَأَشْرِكُوا فِي أَمْرِي كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا، الہ العالمین میں اور میرا بھائی ہارون ہم مل کر تیری تسبیحیں پاکیاں بیان کریں گے۔
नुसब्बिहका, तेरी तस्बीहें बयान करेंगे, तेरी पाकी का बयान करेंगे। उस बादशाह फदमाश फिरौन के सामने खड़े होकर तेरी पाकी का ऐलान मैं करूंगा। जब मैं करते करते थक जाऊंगा, मेरा भाई शुरू हो जाएगा, कई नुसब्बिहका कसीरा व नज़कुरका कसीरा, और तेरा जिक्र करते करते जब मैं थकूंगा, मेरा भाई हारून शुरू हो जाएगा। यानी मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से अर्ज करते हैं, इलाहुल आलमीन मुझे इसलिए भाई दे ताकि तेरी पाकी और तेरे जिक्र का बयान रुकना नहीं चाहिए, चलते ही चलता रहे, तेरी पाकी बयान होती रहे। एक बंदा आखिर थक जाता है, एक थके दूसरा शुरू हो जाए, दूसरा थके पहला शुरू हो जाए। तेरी वहदानियत, तेरी तौहीद और तेरी पाकी इलाहुल आलमीन बयान होती रहे, रुके नहीं। अल्लाह ने क्या फरमाया? फरमाया मेरे पैगंबर क़द ऊतीत, तेरी बातों का, तेरे सवालों का, जो तूने मांगा है अल्लाह से सवाल किया है, क़द ऊतीत सुअलका या मूसा, जो कुछ तूने मांगा है ए मेरे पैगंबर, हमने तेरी दुआओं को कबूल कर लिया। जरा दिल की गहराइयों से जवाब दो, दुआ कबूल करने वाला कौन? एक अल्लाह। इस तरह कहो, दुआ कबूल करने वाला कौन? एक अल्लाह की जात है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से एक बंदा मांगा अपने घराने का और चुनकर बता दिया भाई मुझे चाहिए। अल्लाह ने फरमाया मेरे पैगंबर तेरी दुआ कबूल है। अल्लाह ने हारून अलैहिस्सलाम को नबी बनाया कि नहीं? बनाया ना। और साथ ही जमा करके फरमाया दूसरे मकाम पे, इज़हबा इला फिरऔन इन्नहु तग़ा, ऐ मेरे दोनों नबियों अब जाओ जाकर फिरौन को तौहीद की दावत दो। ये पहला वो बंदा है जिसको मांगा गया। एक नंबर दो, बैतुल्लाह शरीफ तामीर किया किसने? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। मिस्त्री बने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मजदूरी का एजाज अता हुआ इस्माईल अलैहिस्सलाम को। इसका मतलब ये हुआ ये मिस्त्री वाला भी बड़ा ऊंचा रुतबा है, आला काम है, नबियों वाला काम है। शर्त ये है कि बंदा अमानत दयानत से करे, कोई भी काम हो तो ये बड़ा ऊंचा काम है। फरमाया जब बैतुल्लाह तामीर हो गया, अल्लाह के हुजूर हाथ बुलंद कर दिए और अर्ज करते हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह हमने नेकी की है इसे कबूल फरमा। और इसी तरह कहना चाहिए भाइयों, कुनिया के साथियों, ये ज़ेल बना लो, अल्लाह जिस नेकी की भी तौफीक अता फरमा दे, चाहे नमाज की, चाहे सदके की, चाहे खैरात की, चाहे रोजे की, चाहे हज उम्रे की, चाहे किसी से भलाई की, कोई भी नेकी की अल्लाह तौफीक किसी नेकी की भी दे दे, फौरन कह दो रब्बना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह मेरी ये नेकी कबूल फरमा। ठीक है जी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम अल्लाह से मांग रहे हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम साथ है। रब्बना इलाहुल आलमीन, तेरा घर और बैतुल्लाह तो हमने बना लिया, अल्लाह मकान अच्छे लगते हैं, तवज्जो, मकान अच्छे लगते हैं मकीनों से। जब मकीन ही मकान में ना हो, रहने वाला ही मकान में ना हो, तो वो मकान तो दहशत बन जाता है। उस मकान, जो मकान अकेला पड़ा हो तन्हाई में, काफ़ी अरसा कोई रहने वाला ना हो, सीधी बात है वहाँ से दहशत आती है ना, खौफ आता है ना वहाँ से, है। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दरबार में दुआ करते हैं, इलाहुल आलमीन तेरा घर तो बना दिया है, अब यूं कर इस घर का मकीन और आबाद करने वाला भी तू अता कर दे। और रब्बना वबास
रसूला, इलाहुल आलमीन, एक खास रसूल भेज। खुद भी नबी हैं, बेटे भी नबी हैं, लेकिन फरमाते हैं रसूलन, खास रसूल भेज। जो रसूल आए और उसमें आकर यतलू अलैहिम आयाती, तेरे घर में बैठ के लोगों को तेरी आयतें पढ़ पढ़ के सुनाए, तेरे घर में बैठकर तेरी आयतें पढ़ पढ़ के सुनाए। वयुज़क्कीहिम, और उनके दिलों की सफाइयां और मझाइयां भी करें। वयुअल्लिमुहुमुल किताब, और इलाहुल आलमीन तेरे कुरान और तेरी आयतों की तशरीह और तर्जमा भी पढ़ पढ़ के समझाए। वल हिकमता, और अपनी सुन्नत की तालीम भी दे। याद रखिएगा, सिर्फ कुरान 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 का नारा लगाने वालों तवज्जो, सिर्फ कुरान से नहीं, कुरान और हदीस से काम चलेगा, कुरान और सुन्नत से काम चलेगा। और याद रखिएगा, कुरान वो है जो अल्लाह के नबी ने अल्लाह से लिया। तवज्जो कर, कुरान वो है जो अल्लाह के नबी ने अल्लाह से लिया, और सुन्नत वो है जो सहाबा ने रसूलुल्लाह से ली है। ठीक है, कुरान अल्लाह से लिया, सुन्नत रसूलुल्लाह से ली, फिर सहाबा ने वो दीन हमारे तक पहुंचा दिया। तब दीन मुकम्मल होगा कि सहाबा की तरह सुन्नत पे अमल करो और नबी के बताए हुए कुरान पे अमल करो। ठीक हो गया? अब अल्लाह से मांग रहे हैं रसूलन, अल्लाह एक खास रसूल भेज। तो अल्लाह ने अपने नबी खलीलुल्लाह की दुआ को कबूल किया, और दुआ के नतीजे में अल्लाह ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और मबऊस फरमाया। दो हस्तियां हो गई, दो हस्तियां हो गई। पहली हस्ती मूसा अलैहिस्सलाम ने मांगा हारून अलैहिस्सलाम को, दूसरी हस्ती हजरत इब्राहीम ने मांगा हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अब तीसरी हस्ती सुनो, तीसरी हस्ती सुनो। तीसरी हस्ती कौन है? अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सामने, बैतुल्लाह के सामने खड़े होकर अल्लाह से मांग रहे हैं, और क्या कह रहे हैं? अल्लाहुम्मा इज़्ज़ल इस्लाम बिअहदिर रजुलैन। अल्लाह, दो बंदों में से एक बंदे से अपने दीन को इज्जत अता फरमा दे। अल्लाह से मांगा, फिर नाम भी तजवीज कर दिए। और मूसा अलैहिस्सलाम ने भी मांगा था यूं ही, अल्लाह मिन अहली, मेरे घर का बंदा हो, और हो कौन? मेरा जी चाहता है मेरा भाई हारून हो। मूसा अलैहिस्सलाम ने यूं मांगा था। हमारे नबी ने भी अर्ज किया, इलाहुल आलमीन इस्लाम को इज्जत दे दे, और उसके लिए दो बंदे मैं तजवीज करता हूं, जिसको तू पसंद करे उसी को चुनकर मेरे कदमों में डाल दे। अल्लाह, ए अल्लाह, एक अमर बिन हशाम यानी अबू जहल है, और दूसरा उमर बिन खत्ताब है, इनमें से जिसके लिए तेरा फैसला हो जाए मौला, उसको मेरे कदमों में डाल दे। अल्लाह से मांगा, मूसा ने भी अल्लाह से मांगा, इब्राहीम ने भी अल्लाह से मांगा, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी। अब मांगा, रात को मांग रहे हैं, सुबह का वक्त हुआ। अल्लाह, तवज्जो जरा, सुबह का वक्त हुआ। उमर बिन खत्ताब तलवार निकाली, घर से चल पड़े। आज मैं ये जो नबुव्वत का चराग है, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खातमुल अंबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस चराग को बुझाने चला है। तलवार ली और चरागे नबुव्वत को बुझाने चला है। समझ गए ना अल्फाज? मिटाने चला है अल्लाह के नबी को। हमारा ईमान है, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। जिसको अल्लाह हिफाजत अता कर दे, जिसको अल्लाह की हिफाजत नसीब हो जाए, अल्लाह की
कसम कोई बंदा उसका बाल भी टेढ़ा नहीं कर सकता। ऐसे ही है ना, तलवार लेके निकले, रास्ते में एक बनु सहरा कबीला का एक बंदा मिला और कहा, उमर कहाँ का इरादा रखते हो? यार ये जब से आया है ना ये मोहम्मद नामी शख्स सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके आते ही हमारे मक्के में अफरा तफरी बन गई है। कोई इधर हो गया, कुछ उधर हो गया, बाप इधर है तो बेटा उधर है, भाई एक इधर है, दूसरा भाई उधर है, चचा इधर है, भतीजा उधर है, मामू इधर है, भांजा उधर है। ये सारी तफरीक पड़ गई है, तफरका आ गया है। मैं चाहता हूं इसको खत्म कर दूं ताकि ना रहे बांस, ना बजे बांसुरी, ना होगा ये मोहम्मद, ना रहेगा इसका दीन, ना होंगे इसके मानने वाले। उसने सोचा, जो आगे बंदा था बनु ज़हरा कबीले का, उसने सोचा भाई अगर ये रसूलुल्लाह तक पहुंच जाता है तो रसूलुल्लाह को नुकसान ना पहुंचा दे। तो उसने रुख मोड़ा और रुख मोड़ के उमर से कहता है, उधर बाद में जाना, पहले अपने घर तो देख। क्या मतलब? कहा पहले अपने घर देख, तेरी बहन और तेरा बहनोई भी उसी के गुलाम बन चुके हैं, उसी के दीन पे आ गए, पहले अपने घर झांक। हमारी सरेकी में है, घर सोगा रख ते चोर कहनू न सर, पहले घर झांक बाद में उधर जाना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसी जलाल में थे, एक इरादा लिया हुआ था ना, टास्क था, टारगेट था। तो रुख मोड़ा और सीधे गए अपने बहनोई के घर, बहन के घर। वहां पर बाहर से सुन लिया कि ये वही कलाम पढ़ रहे हैं जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलियों में पत्थर खा खा के भी लोगों को सुनाता है। वहां पे पहुंचे, दरवाजा खटकाया, चूही खटकाया तो अंदर समझ गए भाई उमर आ गया। तो एक सहाबी था हजरत खब्बाब बिन अर्त रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो उनको कुरान का एक टुकड़ा पढ़ा रहे थे, सूरत ताहा की इब्तिदाई आयतें। तो उन्होंने फौरन हजरत खब्बाब को भी छुपा दिया और जो टुकड़ा पर कुरान की आयतें लिखी हुई थी उनको भी छुपा दिया। दरवाज़ा खोला, दरवाज़ा खोलने के बाद उमर अंदर आए, फरमाया माज़ा करा तुम क्या पढ़ रहे थे? उन्होंने आगे हीला बहाना किया तो उमर था ना, उसने पकड़ लिया अपने बहनोई को और बहनोई को मारना शुरू कर दिया कि तेरी जुर्रत, तू अपने बाप दादा का दीन छोड़कर वहाबी बन गया है। समझ गए? हाँ, तू वहाबी बन गया है, अपने बाप दादा का दीन छोड़ दिया तूने। मार खा रहा है लेकिन ऐसा मजबूत ईमान है, फिसलता नहीं है, फिसलता नहीं है। जब बहन ने देखा कि अब बहुत मार लिया इसने, तो बहन आड़े आई अपने खामन को बचाने के लिए, तो और ने अपनी बहन को पकड़ा, बहन को मारना शुरू किया। बहन गिरी भाई की मार खा के और फिर शेरनी की तरह गरजते हुए खड़ी हो गई और कहने लगी, सुन ले उमर, तू अगर खत्ताब का बेटा है तो मैं भी खत्ताब की बेटी हूं। तेरी रगों में खत्ताब का खून है तो मेरी रगों में भी खत्ताब का खून है। तू खत्ताब का बेटा होकर अपना कुफर नहीं छोड़ सकता तो मैं खत्ताब की बेटी होकर मोहम्मद का सच्चा दीन नहीं छोड़ सकती। ईमान हो तो ऐसा हो। जो ही उमर ने यह सुना तो फौरन कांप गए हैं, मैं इतना जरी और बहादुर और मेरे सामने औरत जात इस तरह बात करे। तो फौरन ज़हन में आया यार क्या ताकत है इसके पास। थोड़ी देर के बाद कहते हैं अच्छा दिखाओ तो सही पढ़ क्या रहे थे। बहन ने वो जो टुकड़ा जिस पर आयतें लिखी हुई थी कुरान की वो उठाई और सामने कर दी। और ये सूरत ताहा की इब्तिदाई आयतें, टाइम थोड़ा है वरना मैं सारी पढ़ लेता, मैंने खुतबे में पढ़ी हैं। सूरत ताहा की इब्तिदाई आयतें बहन ने हजरत उमर के सामने की। जो ही उमर ने सुनी देखी, पढ़ा लिखा बंदा था उमर दुनियावी तौर पर भी, तो उमर ने जब देखी वो आयतें तो फौरन कांपने लग गया, लर्ज़ा बरंदाम हो गया और आंसू टपकने लगे और कहने लगे बहना मुझे भी इसी मोहम्मद का गुलाम बना दे। बहन कहती है गौसल करो और जाओ सफ़ा पहाड़ी के साथ हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला अन्हु का घर है, वहां पर रसूलुल्लाह मौजूद है, वहां जाकर रसूलुल्लाह के हाथ पे कलमा पढ़ ले।
عمر نے غسل کیا اور اسی طرح تلوار ہاتھ میں ہے لٹکی ہوئی ہے اور چل پڑے حضرت خباب کے گھر صفا پہاڑی کے ساتھ. وہاں پہ پہنچے, دروازہ کھٹکایا, اندر سے دروازے کی سوراخ سے صحابہ نے دیکھا, اللہ کے رسول کو بتلایا یا رسول اللہ عمر آیا ہے اور تلوار بھی نیام سے نکلی ہوئی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا آنے دو, کوئی حرج نہیں. اور حضرت حمزہ بھی اسد اللہ و اسد رسولہ, جو اللہ کا بھی شیر ہے اللہ کے رسول کا بھی شیر ہے, وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اٹھ کھڑے ہوئے اور فرمایا آنے دو, کوئی حرج نہیں. دروازہ کھولا گیا, عمر سامنے آئے. عمر سامنے آیا تو اللہ کے نبی نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھا, یا سینے گریبان سے پکڑا یا کندھے سے پکڑا اور جھنجھوڑ کے فرمایا عمر کب تک میں محمد کا دشمن بن کے رہے گا. عمر کہتا ہے یا رسول اللہ آج عمر آپ کا دشمن نہیں, ہمیشہ کا غلام بننے آیا ہے. عمر نے کلمہ پڑھا اور اسلام کے دائرے میں داخل ہو گیا. صحابہ اکرام جو 39 کی تعداد میں مسلمان ہو چکے تھے اور جو صحابہ وہاں بیٹھے تھے انہوں نے تکبیر بلند کی اور مکے کی فضاؤں میں عمر کے وہ اللہ کی تکبیر گونجنے لگی. مشرکین اور کفار کو پتہ چلا بھئی عجیب واقعہ ہو گیا, مسلمانوں کو کیوں اتنا کرنٹ لگ گیا ہے, اتنا جوش آ گیا ہے. بعد میں پتہ چلا کہ یہ عمر بن خطاب کے اسلام لانے کی خوشی منائی جا رہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ مستدرک للحاکم کی روایت ہے, فرمایا اتانی جبرائیل آ گیا, توجہ, جبرائیل آ گیا اور آ کر عرض کرنے لگا یا رسول اللہ آپ بھی بڑے خوش ہوں گے, آپ کے صحابہ بھی بڑی خوشیاں منا رہے ہیں عمر کے اسلام لانے پر. یا رسول اللہ اللہ کی قسم اہل السماء, آسمان والے جو فرشتے ہیں وہ بھی عمر کے اسلام لانے پہ خوشیاں منا رہے ہیں. اور میں تو کہتا ہوں اللہ کے نبی نے, اللہ کے رسول نے اللہ کے دربار میں عمر بن خطاب نہیں مانگا. یہ میرا اپنا ایک لفظ ہے, توجہ سے میں کہتا ہوں اللہ کے نبی نے اللہ کے دربار میں عمر بن خطاب نہیں مانگا, بلکہ اللہ کے نبی نے اللہ کے دربار میں اسلام کی عمر اور زندگی مانگی ہے. کیوں؟ عمر آیا تو اسلام کو زندگی نصیب ہو گئی, اسلام کو مضبوطی اور مقام نصیب ہو گیا. اور یاد رکھیے عمر کوئی عام بندہ نہیں ہے, اس کی وجہ سے مسلمانوں کو وہ کچھ عطا ہوا جو اتنا کچھ عطا ہوا مسلمانوں کو کہ اور کوئی بندہ اتنا اللہ کے دربار سے نہ لے کے دے سکا. یعنی اور کسی کی وجہ سے اتنا نہ ملا جتنا عمر کی وجہ سے ملا. ذرا تھوڑا سا ٹچ سنو. اب دار ارقم میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا نماز کی تیاری کرو. اس وقت جو بھی نماز کی کیفیت تھی نماز کی تیاری کرنے لگے. حضرت عمر نے پوچھا یا رسول اللہ کیا کرنا ہے؟ فرمایا عمر اللہ کی عبادت کرنی ہے. عمر کہتا ہے اللہ کا گھر بیت اللہ جو قریب کھڑا ہے, صفا پہاڑی کے ساتھ بیٹھے تھے نا, صفا پہاڑی کے ساتھ, اللہ کا گھر بیت اللہ جو موجود ہے وہاں جا کر اللہ کی عبادت کیوں نہ کی جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا عمر مکہ والے ہمیں بیت اللہ میں عبادت نہیں کرنے دیتے, بیت اللہ میں اللہ کی عبادت سے بھی انہوں نے روک رکھا ہے. اس لیے عمر ہم مجبور ہیں چھپ چھپا کر عبادت کر رہے ہیں اور بیت اللہ کے دروازے ہمارے لیے بند ہیں. عمر شیر کی طرح کھڑا ہو جاتا ہے اور اللہ کے رسول سے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ اگر عمر اسلام پہ آئے اور پھر بھی مسلمان چھپ چھپ کر باتیں کریں, عمر کے اسلام لانے کا پھر کیا فائدہ؟ عمر بھی اسلام میں آ جائے اور پھر بھی چھپ چھپ کر باتیں,
یا رسول اللہ ایسا نہیں ہوگا، گرج کر کھلے عام اللہ کے دربار میں بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کریں گے۔ ایسا ہی ہوا، جو بیت اللہ کا دروازہ بند تھا، بیت اللہ میں مسلمان عبادتیں نہیں کر سکتے تھے، اللہ کی قسم ہے 2 لائنیں اللہ کے نبی نے لگا دی، صحابہ کی مقرر کی۔ ایک لائن کے سر پر ابتدا میں شروع میں عمر کو کھڑا کیا، دوسری لائن کے شروع میں شیر خدا حضرت امیر حمزہ کو کھڑا کیا۔ 2 لائنیں لگا کر بیت اللہ کے پاس پہنچے اور اللہ کی عبادت اللہ کے گھر میں جا کے کی ہے۔ مسلمانوں تمہیں مبارک ہو، عمر وہ ہستی ہے جس کی وجہ سے ہمیں بیت اللہ نصیب ہوا۔ ٹھیک ہے، یہ بیت اللہ بھی عمر کی وجہ سے کھلا، اور بیت المقدس مسجد اقصی مسجد الاقصی یہود کے قبضے میں، نصارہ کے قبضے میں ہے، انہوں نے قبضہ کیا ہوا اہل کتاب نے۔ حضرت عمر بن خطاب نے لشکر بھیجا اور لشکر والوں نے محاصرہ کیا، اور وہ کفار اہل کتاب اندر محصور ہو گئے اور دفاع اپنا کرتے رہے، بیت المقدس کی چابیاں والے نہیں کر رہے۔ کافی وقت گزر گیا، کافی دن گزر گئے، بیت المقدس کی چابیاں نہیں دے رہے۔ دیوار اور بیت المقدس کی فصیل اور دیوار سے چڑھ کر ان اہل کتاب میں سے ایک بندہ کہتا ہے، او مسلمانوں، تم اگر ہم سے چابی لینے کا ارادہ رکھتے ہو تو سن لو، ہم تمہارے حوالے کبھی بھی چابیاں بیت المقدس کی نہیں کریں گے۔ کیوں بھائی ہم نہیں کریں گے؟ کیوں؟ اس لیے ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے، سابقہ آسمانی کتابیں، ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے بیت المقدس کی چابیاں جو بندہ اہل کتاب سے لے گا اس کا نام عمر بن خطاب ہوگا۔ آپ کو نہیں دیں گے عبید اللہ، حضرت عبید اللہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ واپس چلے جائیں، ہم آپ کو چابیاں بیت المقدس کی نہیں دیں گی، عمر ہوگا تو عمر دیں گے، عمر دکھاؤ۔ حضرت عمر کو پیغام دیا گیا، حضرت عمر آئے، ایک غلام ساتھ ہے، یہ کون ہے؟ امیر المومنین، 22 لاکھ مربع میل تک، کتنی؟ 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا یہ وہ حکمران ہے جو کہتا ہے اگر دریا کے کنارے کتا بھی پیاسا مر جائے تو عمر سے حساب ہوگا۔ اتنا سسٹم بنایا ہوا ہے اور جا رہا ہے، کوئی پروٹوکول نہیں، کوئی سکواڈ نہیں، کوئی گاڑیوں کی لائنیں نہیں ہیں، 25 30 50 گاڑیاں جا رہی ہیں، جی کون ہے؟ جی پرائم منسٹر جا رہا ہے، پریزیڈنٹ جا رہا ہے، نہیں، یہ ایک عمر ہے، ساتھ ایک غلام ہے، 2 بندے ہیں، ایک سواری ہے، دوسری سواری بھی پاس کوئی نہیں ہے۔ فرمایا اے میرے غلام، اتنا وقت اتنا ٹائم میں سوار ہوں گا اور تو نکیل پکڑ کے پیدل چلے گا، پھر جب اتنا ٹائم پورا ہو جائے گا میں اتر پڑوں گا، تو سوار ہو جانا، میں نکیل پکڑ کے پیدل چلوں گا۔ دونوں باری باری چلتے آ رہے ہیں حتیٰ کہ بیت المقدس کی حدود اور ان کے قریب پہنچ گئے۔ اللہ کا کرنا باری آ گئی حضرت عمر کی پیدل چلنے کی، اور جو غلام تھا اس کے سوار ہونے کی باری آ گئی تو غلام کہتا ہے جناب ہم کفار اور دشمنوں سے بیت المقدس کی چابیاں لینے جا رہے ہیں۔ اب وہ کیا کہیں گے کہ آقا نیچے چل رہا ہے اور غلام اوپر بیٹھا ہوا ہے، ایسا نہ کریں، میں اپنی باری آپ کو ہبہ کرتا ہوں، آپ اوپر بیٹھ جائیں، میں نیچے چلوں گا اور اس طرح ہم پہنچ جائیں گے اور وہاں ان سے چابیاں لے لیں گے۔ حضرت عمر نے فرمایا اے غلام سن، اگر آج عمر انصاف نہیں کرتا تو انصاف کے لفظ پر انگلی اٹھ جائے گی، اگر عمر انصاف نہیں کرتا یہاں اکیلے میں تو انصاف کے لفظ پہ انگلی اٹھ جائے گی، ایسا نہیں کروں گا۔ بلکہ کیا کیا؟ اب تیری باری ہے غلام، تو سوار ہو۔ اب کیا ہوا؟ ادھر سے نا
दीवारों से वो झांक झांक के देख रहे हैं कि उमर आ रहा है, उमर आ रहा है। ज़हन में ये था कि जो सवार है ना वो आका होगा, जो पैदल चल रहा है वो गुलाम होगा। अब वो सवार को देख रहे हैं और उसमें वो निशानियां तलाश कर रहे हैं जो किताबों में लिखी हुई हैं। साबिक़ा आसमानी किताबों में जो उमर की निशानियां लिखी हुई हैं वो देखते हैं तो नजर भी नहीं आती, एक भी नजर नहीं आती। उन्होंने कहा, ओ मुसलमानों, तुमने हमारे साथ धोखा किया है, हम चाबियां आपके हवाले नहीं करेंगे। क्यों? जो निशानियां उमर के नाम के बंदे की हमारी किताबों में लिखी हुई हैं वो एक निशानी भी इस बंदे में मौजूद नहीं है। मुसलमानों ने, सहाबा ने फरमाया, और तुम ऊपर वाले सवार को न देखो, उसको देखो जो नकील पकड़ के पैदल चल रहा है। जब उसको देखा तो फौरन देख लिया वही अलामात जो साबिक़ा आसमानी किताबों में लिखी थी उमर की, वो सारी की सारी उमर की अलामात मौजूद थी। फौरन चाबियां हथेली पर रख दी और बैतुल मुक़द्दस का दरवाज़ा मुसलमानों के लिए खुल गया। भाइयों, उमर वो हस्ती है जिसको अल्लाह के रसूल ने मांगा, और फिर उमर वो हस्ती है जिससे इस्लाम को उमर मिली और जिंदगी मिली, और उमर वो हस्ती है जिसकी वजह से मुसलमानों को बहुत कुछ अता हुआ। तवज्जो करो जी, 10-12 मिनट हैं, थक तो नहीं गए आप? समझ आ रही है मेरी बातों की? अच्छा, ज़रा खुलासा पीछे दोहरा लो थोड़ा सा ताकि कुछ समझ आ जाए बात की। मैंने अर्ज़ किया था 3 बंदे ऐसे हैं दुनिया में, 3 बंदे जिनको अल्लाह के दरबार में मांगा गया। 3 हस्तियों को अल्लाह से मांगा गया और अल्लाह ने वो 3 हस्तियां अता कर दी। और मांगने वाले 3 हस्तियों को वो कौन थे? तीनों अल्लाह के रसूल थे। एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, उन्होंने अल्लाह से मांगा अपना भाई हारून, अल्लाह ने अता कर दिया। उसके बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने अल्लाह से बैतुल्लाह को जिंदा, बैतुल्लाह को आबाद करने वाला अल्लाह से खास रसूल मांगा, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांगा। तो अल्लाह पाक ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को भी कबूल किया। और फिर तीसरे नंबर पर हमारे नबी ने, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से मांगा उमर, अल्लाह ने उमर बिन खत्ताब अता कर दिया। तीनों की दुआएं कबूल हुई। अच्छा, एक सवाल का जवाब दो, इसमें बहुत सारे जवाब आपको मिल जाएंगे, बात समझो जरा। तो सवाल मेरा सुनो, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई? बोलो बोलो जरा, कबूल हुई? और अल्लाह ने बदले में हजरत रसूलुल्लाह दिए कि कोई ना? अच्छा, नंबर 2, हजरत मूसा की दुआ कबूल हुई? बदले में हजरत हारून मिले कि कोई ना? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल हुई? बदले में उमर मिले के कोई ना? अच्छा, ये बताओ, हजरत मूसा का मांगा हुआ भी कामयाब हो गया, जन्नती बन गया, तो जो नबी बन गया ना। हजरत मूसा का मांगा हुआ भी नबी बन गया, जन्नती बन गया। और हजरत इब्राहीम का मांगा हुआ भी जन्नत का सरदार बन गया। नऊज़ बिल्लाह, हिक्का साढ़े नबी की दुआ एडी कमजोर आई। बात समझो, मैं कुछ कहना चाहता हूं, तवज्जो। सिर्फ नऊज़ बिल्लाह हमारे नबी की दुआ इतनी कमजोर थी कि इब्राहीम मांगे उसको एक कामयाब बंदा मिल जाए, हजरत मूसा मांगे कामयाब बंदा मिल जाए, और हमारा नबी मांगे उमर, और बाद में लोग कहते फिरे नऊज़ बिल्लाह ये मुनाफिक हो गया था, है ये काफिर हो गया था, इसने फलां बागे फिदक के मामले में जुल्म किया था, अबू बकर और इसने ज्यादती की थी, फलां किया था। भाइयों, याद रखो हमारा ईमान है। अब हजरत मूसा की दुआ कबूल हुई, हारून कामयाब हो गए, इब्राहीम की दुआ कबूल हुई, रसूलुल्लाह कामयाब हो गए, मोहम्मद रसूलुल्लाह की दुआ कबूल हुई, उमर कामयाब हो गया। और मेरे नबी ने फरमाया, लोकाना बादी नबीयुल लकाना उमर। लोगों, अगर मेरे बाद नबी का नबुव्वत का दरवाजा खुला होता, तवज्जो, मेरे बाद नबुव्वत का दरवाजा खुला होता, जैसे मूसा ने मांगा था अल्लाह से, तो अल्लाह ने बंदा चुन के हारून को नबी बना दिया। इब्राहीम ने मांगा था, अल्लाह ने मुझे चुन के नबी बना दिया। अगर नबुव्वत का दरवाजा खुला होता तो अल्लाह मेरा चुना हुआ बंदा भी नबी बना देता, वो उमर होता। लेकिन याद रखो, नबुव्वत का दरवाजा बंद है, कोई नबी बन नहीं सकता। अलबत्ता इतना फरमाया लोगों, साबिक़ा हर उम्मत में, साबिक़ा हर कौम में
ایک محدث گزرا ہے، محدث فرمایا محدث گزرا ہے، اور فرمایا لوگوں میری امت کا محدث عمر بن خطاب ہے۔ محدث کون ہے؟ فرمایا وہ جس کی زبان کی تائید اللہ کر دے، وہ بندہ جس کی زبان کی تائید اللہ کر دے۔ سابقہ امتوں میں بھی ایک ایک بندہ ایسے گزرا ہے، میری امت کا بندہ وہ عمر بن خطاب ہے، زمین پہ بولتا ہے اللہ عرش برین سی اس کی تائید کر دیتا ہے۔ توجہ جی، عمر کی وجہ سے اسلام کو عمر اور زندگی مل گئی، عمر کی وجہ سے امت کو بہت کچھ مل گیا۔ توجہ، اللہ کے نبی علیہ السلام سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میرا ضمیر برداشت نہیں کرتا کہ آپ کی ازواج مطہرات جب کبھی کسی کام دھندے سے باہر نکلتی ہیں، میرا ضمیر کہتا ہے یوں نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عمر چاہتا تو میں بھی یہی ہوں، چاہتا تو میں بھی یہی ہوں، لیکن جب تک وہ نہ بولے کون کنڈی کھولے، جب تک وہ آرڈر نہ دے میں اپنی مرضی سے تو دین نہیں بنا سکتا۔ اور دیکھو حضرت عمر نے دل کی بات کی رسول اللہ کی، اور بات سامنے رکھی کہ عورتوں کو، آپ کی ازواج کو پردے کی حالت میں باہر نکلنا چاہیے۔ اللہ نے عمر بن خطاب کی اس بات کی تائید عرش برین سے کر دی، اور صرف حکم نہیں قرآن کی آیات بنا کر اپنے نبی پر نازل کر کے بتا دیا، قیامت تک لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے، عمر کی عظمت بھی ان کو معلوم ہوتی رہے گی۔ فرمایا میرے پیغمبر یا ایھا النبی کل ازواجک، اے میرے نبیوں، اے میرے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دیں، وہ بناتک اپنی بیٹیوں سے کہہ دیں، ونساء المؤمنین، اور تمام مومنوں کی عورتوں سے کہہ دیں۔ 3 درجے بنائیں، 1 بیویوں کو بتا دیں، نمبر 2 بیٹیوں کو، بیٹی کو یا بیٹیوں کو، بولو بولو ذرا، بیٹیاں کے بیٹی، کتنی بیٹیاں تھی اللہ کے نبی کی؟ 4۔ وَبَنَاتِكَ نصیحتی ہے یہ دلیل ہے کہ رسول اللہ کی ایک نہیں 4 بیٹیاں تھیں، ٹھیک ہے؟ ایک ابو العاص کے گھر میں، 2 یکے بعد دیگرے عثمان بن عفان کے گھر میں، اور چوتھی حضرت علی المرتضیٰ کے گھر میں، 4 بیٹیاں تھیں، ٹھیک ہے؟ اچھا فرمایا میرے پیغمبر کل ازواجک، اپنی بیویوں سے بھی کہہ دیں، وبناتک، اور اپنی بیٹیوں سے بھی کہہ دیں، ونساء المؤمنین، اور تمام مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دیں، مومنوں کی عورتوں سے بھی کہہ دیں، کیا یدنین علیہن من جلابیبہن۔ ایک مسئلہ سمجھانے لگا ہوں، ذرا دماغ حاضر رکھیں، یدنین علیہن من جلابیبہن، اے مسلمانوں کی عورتوں، اے نبی کی بیویوں اور بیٹیوں، آپ کے بعد اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے اپنے اوپر کپڑا اوڑھ کے باہر نکلیاں کرو۔ بات سنو ذرا توجہ سے، بعض لوگوں نے کہا جی پردہ تو صرف جسم کا ہوتا ہے، ہاتھ کا، چہرے کا، ان کا تو پردہ کوئی نہیں ہوتا۔ بعض لوگوں نے یہ کہا، بعض لوگوں نے کہا جی پردہ دل کا ہوتا ہے، پردہ دل کا ہوتا ہے۔ بعض نے کہا نہیں جی اے جو دوپٹہ ہوتا بس یہی کافی ہے۔ یہ جو زیادہ ماڈرن ہوتے ہیں نا، زیادہ ماڈرن، سوشلزم کا شکار، وہ لوگ یوں باتیں کرتے ہیں۔ ایمانداری سے بتاؤ جس دور میں یہ آیت اتری تھی اس وقت مسلمانوں کی عورتیں کپڑے پہنتی تھی کہ نہیں؟ پہنتی تھی نا، باحیا زمانہ تھا، با کردار زمانہ تھا نا،
उस वक़्त वो कपड़े पहनती थी, दुपट्टे भी थे, कपड़े भी पहनती थी, उसके बावजूद अल्लाह फरमाते हैं युदनीना अलैहिन्ना। उलमा बैठे हैं, पूछिए इनसे, अला का मतलब होता है ऊपर से कोई इजाफी चीज डालो, ऊपर से इजाफी चादर डालो जिससे तुम्हारा पूरा जिस्म छुप जाए। और जी चेहरे का तो पर्दा नहीं है। भाई किसने कहा चेहरे का पर्दा नहीं? असल चीज छुपाने की है ही चेहरा, असल चीज ही यही है। जो लोगों की नुमाइश का जरिया बनती है वो होता भी चेहरा है। तो इसलिए इस कभी बहकावे में ना आना कि जी पर्दा सिर्फ दिल का होता है, सर पे दुपट्टा ओढ़ ले औरत तो बस पर्दा काफी है, या पर्दे से मुराद लिबास है। कतन ये नहीं है, पर्दे से मुराद बुर्का है, चादर है बड़ी जिससे पूरा जिस्म कपड़ों वाला भी ढांप जाए। ठीक है जी, समझ आई मसले की? फरमाया कि ये हुक्म पर्दे का हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की वजह से मिला। ये भी अल्लाह की नेमत है। अल्लाह फरमाते हैं ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन। ये पहचान होगी किसकी? कि ये मोमिनों की औरतें हैं। जरा इधर भी झांका करो, जरा इधर भी झांका करो। हमारी पहचान है पर्दा? हमारी औरतों की पहचान है पर्दा? या बेपर्द हो के बाहर निकलती हैं, बाजारों में घूमती हैं? कभी इस ज़मीर को भी थोड़ा सा टटोला करो अंदर कि हम कहाँ चल रहे हैं। खुदारा कुफार के पीछे ना चलो, इस्लाम दुश्मनों के पीछे ना चलो, उस कायनात की सबसे अजीम हस्ती हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलो। फला युज़ैन, फरमाया पर्दे तुम करा दो, फला युज़ैन, तुम्हारी औरतों की इज्जत का रखवाला अल्लाह खुद बन जाएगा। जब पर्दा नहीं होगा तो अल्लाह पाक हिफाजत नहीं करेगा। जब हिफाजत नहीं होगी फिर आपकी और मेरी पगड़ियां सरेआम उड़ती हुई नजर आएंगी, आपकी और मेरी इज्जतें सरे बाजार नीलाम होती नजर आएगी। कुरान कहता है पर्दा तुम करा लो, फला युज़ैना, तुम्हारी इज्जत को एक बाल बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। ठीक है जी, हाँ, अपनी इज्जत को महफूज रखें। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत की खुशबू, तवज्जो भाइयों, जन्नत की खुशबू 500 साल का अभी सफर बाकी रहता होगा को जन्नत की खुशबू पहले आना शुरू हो जाएगी। अभी 500 साल की मसाफत रहती है और जन्नत की खुशबू पहले आना शुरू हो जाएगी। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगों सुनो, दयूस बंदा जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। दयूस बंदा जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह दयूस कौन होता है? मेरे नबी ने उसकी तशरीफ फरमाई और फरमाया जिसको अपने घर की औरतों पर गैरत ना आए। तवज्जो, बड़े कड़वे लफ्ज है। फरमाया जिसको अपने घर की औरतों पर गैरत ना आए वो दयूस है और वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। क्या मतलब? घर के बंदों पर गैरत, खवातीन पर गैरत, इसको कोई पता नहीं है कि मेरी मिसेज, मेरी वाइफ, मेरी बीवी बाजार घूम रही है या घर बैठी हुई है, मेरी बच्चियों का लिबास कैसा है इसे कोई पता नहीं है, मेरी बच्चियों के हाथों में मोबाइल है, किससे कांटेक्ट है, क्या हो रहा है, क्या ब्राउजिंग हो रही है, क्या हो रहा है, इसे कोई पता नहीं है। ये दयूस है। शरी नबी अलैहिस्सलाम की ज़बानी, जिसको घर के मामले में गैरत ना आए वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। खुदारा ये मेरा किसी पर तनकीद करना मकसद नहीं है, किसी एक बंदे पर, मैं कुरान और हदीस की बात कर रहा हूँ। तवज्जो। तो बहरहाल उमर बिन खत्ताब की वजह से हमें पर्दे वाली नेमत अता हुई। उमर बिन खत्ताब की वजह से बैतुल्लाह हमारे लिए खुला। उमर बिन खत्ताब की वजह से बैतुल मुकद्दस की चाबियां इस उम्मत के हवाले हुई। आखिरी बात सुनो, 1-2 मिनट है, तवज्जो। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकीन का सरदार है, मरने लगा, आखिरी लम्हात हैं, अपने बेटे को बुलाया और कमाल की बात है
بیٹے کا نام بھی عبداللہ، بیٹے کا نام بھی عبداللہ، اور والد کا نام بھی عبداللہ۔ جو والد ہے وہ منافقین کا سردار ہے، اور جو بیٹا ہے وہ رسول اللہ کا سچا یار ہے۔ اللہ کی تقسیم ہے، جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین۔ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے تو کون؟ ایک اللہ۔ عبداللہ بن ابی مرنے لگا، آخری لمحات ہیں، بیٹے کو بولا بیٹا میرے آخری لمحات ہیں، ہوں تو میں منافق، لیکن میرا بھی یقین ہے کہ اگر رسول اللہ میرا جنازہ پڑھا دے تو اللہ میری بخشش کر دے گا۔ ہاں، جس کو نبی کی دعا لگ جائے اس کا تو بیڑا پار ہو گیا نا، شرط یہ ہے کہ ایمان ہو۔ عمر کو بھی تو نبی کی دعا لگی تھی نا، سنا ہے نا ابھی آپ نے، عمر کو بھی تو نبی کی دعا لگی ہے، تو کہتا ہے جب میں مرنے لگوں، جب میں مر جاؤں تو میرے اللہ کے نبی سے کہنا میرا جنازہ پڑھا دیں گے۔ ایک نمبر دو، اللہ کے نبی سے ایک اور درخواست بھی کرنا، اپنی قمیض اور کرتا مبارک اتار کر میرے پاس بھجوا دینا اور مجھے اسی کرتے میں کفن دے دینا۔ توجہ، اس کا مطلب ہوا دل سے مانتا تھا۔ اچھا توجہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس اپنے ابا کا پیغام لے کے گئے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے میں آ جاؤں گا، صحابہ کو بھی ساتھ لیا۔ بڑا کڑوا مسئلہ ہے اور بڑا تحقیقی مسئلہ ہے سورۃ توبہ کا، توجہ سے۔ فرمایا میں آ جاؤں گا۔ وقت مقررہ پر اللہ کے نبی پہنچ گئے، صحابہ کرام بھی ساتھ ہیں، صفیں تیار ہو گئی۔ عبداللہ بن ابی منافق کی لاش کو سامنے رکھ دیا گیا، میت کو سامنے رکھ دیا گیا، کرتا جو رسول اللہ کا تھا اسی میں کفن ہے، سامنے رکھی ہوئی میت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور اللہ کے رسول نے اپنا لعاب مبارک بھی عبداللہ بن ابی کے منہ میں ڈال دیا۔ کتنی چیزیں مل رہی ہیں، کرتا بھی رسول اللہ کا، لعاب بھی رسول اللہ کا، اور جنازہ بھی رسول اللہ کا۔ صحابہ کریں، جنازے کی صفیں تیار ہو گئی، بالکل پڑھنے کی 100% تیاری ہوئی۔ عمر بن خطاب آگے بڑھا، کندھے مبارک پر ہاتھ رکھا رسول اللہ کے کندھے پر، اور آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ وہی منافق ہے جس کا آپ ابھی جنازہ پڑھنے لگے ہیں۔ دیکھیں یہ وہی ہے جس نے اماں عائشہ پر تہمتیں لگائی ہیں، یہ وہی ہے جس نے کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیا اسلام کو بدنام کرنے کی خاطر، ہر کام اس نے کیا ہے، اور اب آپ اس کا جنازہ پڑھا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عمر خاموش رہ، اللہ نے منع نہیں کیا تو کیوں روکتا ہے، تو بھی چپ ہو جا۔ لیکن اللہ وہ تو احکم الحاکمین علیم بذات الصدور ہے نا، وہ تو دلوں کے حالات جانتا ہے۔ اللہ نے عمر کی بات کو سنا، رسول اللہ نے جنازہ پڑھایا، جو ہی جنازہ پڑھا کے مکمل ہوا ادھر سے اوپر سے کال مل گئی، جبرائیل آ گیا۔ جبرائیل آیا اور سب سے پہلے اللہ کا ایک حکم سنایا، پھر دوسرا سنایا، سنو اور بات ختم کریں۔ سب سے پہلے آ کے کہتے ہیں استغفر لہم او لا تستغفر لہم، اے میرے پیغمبر آپ اس منافق کا جنازہ پڑھائیں یا نہ پڑھائیں، پڑھائیں یا نہ پڑھائیں؟ نہیں میرے پیغمبر، ان تستغفر لہم 70 مرہ،
اگر آپ اس منافق کا 70 مرتبہ بھی جنازہ پڑھائیں تو سن لے میرا پیغمبر، میں اللہ کا فیصلہ ہے فَلَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، اس منافق کا 70 مرتبہ بھی جنازہ پڑھائیں میں اللہ اسے معاف۔ اللہ یہ بتایا، اور پھر اس کے بعد اگلا حکم اسی صفحے پر ہے، 10واں پارے کا سیکنڈ لاسٹ پیج ہے، وہاں پہ آپ دیکھ لیں۔ فرمایا لا تصلی علی احد منہم مات ابدا، اے میرے پیغمبر توجہ سے اللہ کا فیصلہ سن لے، اللہ کا حکم سن لے، جو بندہ اس قسم کا ہو، منافق ہو یا مشرک ہو، توجہ مشرکوں کے جنازے پڑھنے والوں، اللہ کے قرآن کا جو نص قطعی سے حکم ثابت ہے، نص ہے اس پر کہ لا تصلی علی احد منہم مات ابدا، جو بندہ کفر کی حالت میں، جو بندہ شرک کی حالت میں مر گیا، خبردار اس مشرک کا اور منافق کا جنازہ نہیں پڑھنا، جنازہ بولو بولو ذرا نہیں پڑھنا۔ یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کے، بولو کس کا؟ قرآن کا۔ اور تمہارا میرا ایمان ہے جو چیزیں اللہ نے حلال کر دی ہیں میں انہیں حرام نہیں کر سکتا، کوئی انہیں حرام نہیں کر سکتا، اور جن کو اللہ نے حرام کر دیا ہے کوئی انہیں حلال نہیں کر سکتا۔ اللہ کی قسم ہے قرآن میں مختلف مقامات ہیں، اللہ نے مشرک کا جنازہ پڑھنے کو حرام قرار دیا ہے۔ سور کا گوشت کھانا حرام ہے کہ نہیں؟ بولو بولو ذرا، حرام ہے؟ نہیں کھاتے نا۔ کتے کا گوشت حرام ہے، حرام اور مردار حرام ہے، سود حرام ہے، یہ نہیں کھاتے۔ ماں سے نکاح، بولو بولو، حرام ہے۔ بہن سے نکاح حرام ہے، بیٹی سے نکاح حرام ہے۔ اللہ کی قسم جس طرح یہ تمام حرام اللہ کے قرآن میں موجود ہے اور آپ مانتے ہو، اسی طرح مشرک کا جنازہ پڑھنا بھی حرام ہے، وہ مانتے ہو، یہ کیوں نہیں مانتے؟ خدا را اللہ کا خوف کرو، مشرک کا جنازہ نہ پڑھا۔ ٹھیک ہو گیا جی، باقی باتیں انشاءاللہ اگلے جمعے پر۔